ये देखें, बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार पराठे बने हैं और इसके लेयर्स भी आप देख सकते हैं कि किस तरह से लेयर्ड पराठा बना है। सारी तहें आपको नज़र आ रही हैं। मखनी प्याज पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम अपनी डो प्रिपेयर करेंगे और डो रेडी करने के लिए हमें चाहिए मैदा 2 कप। अब मैदे को हम अच्छी तरह से छान लेंगे और इसमें हाफ कप हम सूजी शामिल करेंगे और इसे भी अच्छी तरह से छान लेंगे। और इसमें हाफ टी स्पून नमक शामिल करेंगे। 1 टेबलस्पून ऑयल शामिल करेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है, इसमें और थोड़े से क्रम्स आ चुके हैं। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करते जाएंगे और साथ साथ इसको गूंथते जाएंगे। आपने इसको फाइन डो की फॉर्म में लेके आना है, बहुत ज़्यादा नरम नहीं करना, थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाना है और इसको अच्छी तरह से गूंथते जाना है। आपने इसे एक फाइन डो की फॉर्म में लेके आना है। आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा नरम नहीं है, बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं है और सख्त भी नहीं है। डो रेडी हो चुकी है। अब हम इसे 30 मिनट का रेस्ट देंगे और मीनवाइल अपने स्टफिंग रेडी करेंगे। मखनी प्याज पराठा बनाने के लिए अब हम इसकी स्टफिंग रेडी करेंगे और प्याज के अंदर से उसका पानी निचोड़ लेना है और उसके लिए हमें एक मलमल का कपड़ा चाहिए और उसमें इस तरह से प्याज को डाल देना है। इस तरह से आपने प्याज को अच्छी तरह से ड्राई करना है, इसका पानी निकालना है ताकि हमारे पराठे बहुत फाइन बने और हमारे पराठों की डो फट ना जाए। आप देख सकते हैं कि प्याज ड्राई हो चुका है। अब हम अपना नेक्स्ट स्टेप रेडी करते हैं। अब हम मखनी प्याज पराठा की स्टफिंग रेडी करते हैं। इसके लिए मैंने प्याज कटिंग करके रखे हुए थे और उनको एक लॉन के कपड़े में अच्छी तरह से निचोड़ा ताकि उसका पानी उसमें से निकल जाए और हमारे पराठे अच्छी तरह से बन जाए। 5 अदद बारीक कटी हुई हरी मिर्च शामिल करेंगे। 2 टेबलस्पून हरा धनिया शामिल करेंगे। 2 टेबलस्पून मेल्टेड बटर शामिल करेंगे। इस बटर को हमने रूम टेम्परेचर पर मेल्ट किया है। हाफ टी स्पून नमक डालेंगे। हाफ टी स्पून काली मिर्च शामिल करेंगे। हाफ टी स्पून धनिया पाउडर शामिल करेंगे। हाफ टी स्पून जीरा पाउडर शामिल करेंगे। 1/4 टीस्पून अदरक पाउडर शामिल करेंगे। 1/4 टीस्पून गार्लिक पाउडर शामिल करेंगे। हाफ टेबल स्पून चाट मसाला शामिल करेंगे। 1/4 टीस्पून गरम मसाला शामिल करेंगे। हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर शामिल करेंगे। हाफ टी स्पून सीजन ऑरिगेनो मसाला शामिल करेंगे। और ये ऑप्शनल है। अगर आपने इसकी वीडियो नहीं देखी है, ये ऊपर आपको आई बटन में भी इसका लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसका लिंक मिल सकता है। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मज़ीद मज़े की रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें, कमेंट एंड शेयर भी करें। ख़ासतौर पे बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। स्टफिंग रेडी हो चुकी है। अब हम अपने पराठे रेडी करते हैं। हमारी डो को 30 मिनट्स का टाइम कंप्लीट हो चुका है और ये बहुत अच्छी फॉर्म में आ चुकी है। अब हम इससे अपने पराठे रेडी करेंगे। अब हम अपने डो से छोटे छोटे पेड़े रेडी करेंगे और उनसे पराठे तैयार करेंगे। इस तरह से अपने इतने साइज के छोटे छोटे पेड़े बना लेने हैं। सबसे पहले इस तरह से आपने रोटी को बेलना है।
اس کے اوپر ہلکا سا وائٹ فلور لگائیں گے یا خشکا لگا لیں۔ آج ہم آپ کو 3 طریقے سے پراٹھے بنانا سکھائیں گے۔ جو سی ہم نے مکھنی پیاز کی اسٹفنگ ریڈی کی تھی، اب ہم اس کی پراٹھے پہ فلنگ کریں گے۔ آپ نے اس طرح سے اسٹفنگ لینی اور اسے پورے پراٹھے پہ پھیلا دینا۔ پورے پراٹھے پہ اچھی طرح سے ساری سائڈ سے پھیلا دینا۔ اس طرح سے آپ نے پراٹھے کی ایک سائڈ سے کٹ لگانا ہے اور ایسے اس کو رول کرنا سٹارٹ کر دینا۔ اس طرح سے یہ ایک کون کی شکل میں آ جائے گا۔ اب آپ نے اسے اس طرح سے پراٹھے کو اس طرح سے پریس کر دینا ہے اور اگین پیڑا بنا لینا ہے۔ تھوڑا سا خشکا ڈالیں گے، ہاتھ کی مدد سے پہلے اچھی طرح سے اس کو پھیلا لیں گے۔ پراٹھے کو آپ نے بہت آرام سے نرم ہاتھوں سے بیلنا ہے تاکہ جو ہم نے پیاز کی اسٹفنگ کی ہے وہ پراٹھے سے باہر نہ آئے۔ اب ہم نے اس طرح سے ہاتھ کی مدد سے آرام سے پراٹھے کو اٹھانا ہے۔ توے کو آپ نے درمیانی آنچ پہ گرم کرنا ہے، اس کو بہت زیادہ گرم نہیں کرنا تاکہ پراٹھا اچھی طرح سے پک جائے۔ اب ہم پراٹھا ڈالنے سے پہلے توے کو تھوڑا سا گریس کریں گے اور اپنا پراٹھا اس طرح سے توے کے اوپر ڈال دیں گے۔ مزید مزے کی ریسپی دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک بھی کریں، کمنٹ اینڈ شیئر بھی کریں۔ خاص طور پہ بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے گا تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ چمٹے کی مدد سے آپ نے پراٹھے کی سائز چینج کر دینی ہے اور اس کو میڈیم آنچ پر پکنے دینا ہے۔ اب ہم اسے تھوڑا سا مکھن لگائیں گے اس کے اوپر تاکہ اس کا ٹیسٹ ڈبل ہو جائے۔ ہمارا پراٹھا تیار ہو چکا ہے۔ اب ہم اپنا نیکسٹ پراٹھا ریڈی کریں گے ڈفرینٹ طریقے سے۔ اب ہم سیم پہلے طریقے سے تھوڑا سا خشکا لگائیں گے اور ہاتھ کی مدد سے اس طرح سے پیڑے کو بیلنا شروع کریں گے۔ مزید مزے کی ریسپی دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک بھی کریں، کمنٹ اینڈ شیئر بھی کریں۔ خاص طور پہ بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے گا تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ جو مکھنی پیاز کی اسٹفنگ ریڈی کی تھی وہ پراٹھے کے اوپر ڈالیں گے اور اس کو ساری سائڈس پہ پھیلا لیں گے۔ اب ہم دوسرے طریقے سے پراٹھا ریڈی کریں گے، وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم نے اس کی ایک سائڈ اس طرح سے ٹرن کرنی ہے اور پھر دوسری سائڈ ایسے ٹرن کر دینی ہے۔ یہ والی سائڈ ایسے کرنی ہے اور یہ والی سائڈ ایسے کر کے اس کو اسکوئر پراٹھا کی شیپ دے دینی ہے۔ اب آپ نے بیلنے کی مدد سے اس کو اچھی طرح سے بیل لینا ہے اور نرم ہاتھوں سے بیلنا ہے تاکہ اسٹفنگ باہر نہ آئے۔ اب ہم اسے بھی درمیانی آنچ پر ہی پکائیں گے اور یہ جو پراٹھا ہم نے ریڈی کیا ہے اس کو ہم توے کے اوپر ڈال دیں گے۔ ہمارا پراٹھا دونوں سائڈ سے اچھی طرح سے ریڈی ہو چکا ہے۔ اب ہم اپنے تیسرے طریقے سے پراٹھا ریڈی کریں گے۔ اب ہم تیسرے طریقے سے اپنا پراٹھا ریڈی کریں گے۔ آپ نے روٹی کو اچھی طرح سے بیل لینا ہے۔ ہم نے جو اسٹفنگ ریڈی کی تھی وہ اس کے اوپر پراٹھے کے اوپر ڈالیں گے اور ساری سائڈس پہ اچھی طرح سے پھیلا دیں گے۔ تھوڑا سا اس کے اوپر خشکا لگائیں گے تاکہ ہماری فلنگ اس پہ اچھی طرح سے اسٹک ہو جائے۔ اس طرح سے پراٹھے کو رول کرنا سٹارٹ کریں گے۔ اور اس طرح سے پیڑا بنا لیں گے۔ تھوڑا سا ہاتھ کی مدد سے بھی کر لیں گے تاکہ ہماری اسٹفنگ جو ہے باہر نہ آئے
अब हम अपने पराठे को पकाएंगे और सेम उसी तरीके से हम पराठे को पकाएंगे। मज़ीद मज़े की रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें, कमेंट एंड शेयर भी करें। ख़ास तौर पे बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मेल्टेड बटर लगाएंगे। हमने तीनों तरीक़ों से पराठे रेडी कर लिए हैं, अब हम सर्विंग करेंगे। मखनी प्याज पराठे रेडी हो चुके हैं। बहुत ही यूनिक और टेस्टी रेसिपी है, आप भी अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिए, आपके घर में भी सबको बहुत पसंद आएंगे। ये देखें, बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार पराठे बने हैं और इसके लेयर्स भी आप देख चुके हैं। देख सकते हैं कि किस तरह से लेयर्ड पराठा बना है, सारी तहें आपको नज़र आ रही हैं।